अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? मेरी यही दुआ है आप लोग के लिए कि आप लोग जहाँ भी हो खुश रहें हमेशा और सेहतमंद रहें। और अगर हमको देखते हैं तो प्लीज़ शेयर किया करें। और चलिए अब शुरू करते हैं कुछ काम की बातें। काम की बातें ये है कि आज है संडे, तो आज मेरे यहाँ खुशियों का ठिकाना ही नहीं है, क्योंकि संडे वाले दिन ना बहुत बहुत मुझे खुशी होती है। मेरे बच्चे मेरे साथ होते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। और जो काम मैं करती थी आज मेरे नन्हे मुन्ने बच्चे भी कर रहे हैं। और जो डिफ़िकल्ट काम होगा, जो मतलब तगड़ा वाला काम होगा, वो मुझे करना है। तो सब तो छोड़ो, सिर्फ बच्चे रहते हैं ना घर में, उनके साथ मस्तियाँ करने में मज़ा आती है, बातें करने में मज़ा आती है। ऐसे अकेले रहते तो बोर होते हैं। कहीं क्या ही बोर होना, बस ऐसे ही लाइफ चलती रहती है। और बताएं आप लोग रमज़ान की तैयारी कैसी चल रही है आप लोग की? और रमज़ान, अब ईद के कपड़े, ईद की शॉपिंग, वो ईद की शॉपिंग के लिए हो जाए हम सब तैयार, क्योंकि इंशाल्लाह जो है तो अल्लाह सबकी ईद अच्छी करे। हर गरीब की ईद हो, अमीर की ईद हो, लेकिन सबकी ईद हो। हमारे मज़हब में यही तो अच्छा है, यही तो बहुत प्यारा है कि हम सब अपने हुजूर पाक की उम्मत में हैं। इसका लाख लाख शुक्र है। अल्लाह पाक ने हमको अपने रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा किया, जिन्होंने हम सबको सिखाया कि खुद खाने से पहले हम अपने पड़ोसियों को देखें और उनकी खुशी हमारे लिए मायने रखती है। तो आस-पास में भी जो है तो हम लोग गरीबों की हेल्प करते हैं। गरीब तो हम बहुत हैं गरीब, लेकिन जो हमारे नबी फरमा गए हम लोग के लिए, तो उसको हम लोग को फॉलो तो करना ही करना है। चाहे आप 10 रुपए दो, चाहे 100 रुपए या 5 रुपए, बात तो वही एक नेकी ही मानी जाएगी ना। तो इस वजह से ये सोच कर सदका जारिया करें। और हम मेरे तो ये सोचना है कि अल्लाह पाक हम कुछ कामयाब हो जाए ना, तो हम सबकी हेल्प किया करें। लेकिन ऐसा हम देखते हैं जिसके पास कुछ नहीं होता है, वो ऐसे सपने बहुत देखते हैं कि मेरे पास कुछ हो जाए, मेरे पास पैसे हो जाए या मेरा बिजनेस हो जाए तो हम हेल्प करेंगे। और करते भी हैं लोग। और मुझे भी बहुत ख्वाहिश है, क्योंकि मुझे ना अपनी खुशियों को कुर्बान करना मैंने बचपन से ही सीखा है। तो खुशियों को अपने कुर्बान करके दूसरों के चेहरे की खुशी जो ना दिल को सुकून देती है, जो इतना पॉजिटिविटी मतलब महसूस कराती है, वो एक्चुअली ये इसलिए होता है कि अल्लाह हमको देख रहा होता है, अल्लाह हमारी नीयत को भी देखता है। तो अल्लाह जब हम लोग को सुकून जो देता है ना, तो उस वजह से हम लोग ये हैप्पीनेस आती है किसी की मदद करके। क्योंकि अल्लाह भी तो कहता है ना कि हमारे मखलूक की मदद करो और हम तुम्हारी मदद करेंगे। तो इसलिए जो है तो रमज़ान के महीने में और जो है तो जितना हो सके, जिससे भी जो हो सके, सब जो है तो गरीबों की भी बहुत अच्छी ईद करवाएं। और हम तो इतने गरीब हैं कि अपने अल्लाह से मांगते ही रहते हैं दुआएं। इतना मांगे, हम सब फ़कीर हैं, हम सब की कोई औकात नहीं। हमारा बादशाह हमारा पालने वाला है, वो मेरा मालिक बहुत बहुत हम लोग की लाज रखने वाला है। तो हम लोग उससे मांगे और वो हम लोग को दे, तो हम लोग भी सबको दे और सबको सिखाएं। जो भी आए उसे ये बोलो कि अल्लाह पे भरोसा रखो, अल्लाह को याद करो। 5 टाइम की नमाज नहीं पढ़ते हो तो जिक्र करो अल्लाह का और अल्लाह से डरो।
کوئی غلط کام نہ کرو. اگر یہ سب ہم لوگ کرتے ہیں نا تو سچ میں اللہ پاک اتنے اچھے ہیں کہ اللہ پاک ہم سب کی پرابلم کو دیکھو، اللہ پاک نے ہی پرابلم دینی ہے اور اسی کو ختم کرنی ہے. تو ہم کیوں کسی کے دروازے پہ جائیں، ہم کیوں کسی سے ہاتھ پھیلائیں، کیوں کریں ایسا ویسا. تو ہم جو ہے تو ہم سب کو چاہیے کہ ہم لوگ جو ہے تو بڑھ چڑھ کر غریبوں کے لیے حصہ لیں اور ان کو کھلائیں پلائیں اور جو بھی ہو سکے کرے. ہم غریب ورڈ بول رہے ہیں لیکن ہم بھی بہت غریب ہیں، غریب گھر سے تعلق رکھتے ہیں. اور جو ہے تو یہ امیر اور غریب کچھ نہیں ہوتا ہے، صرف انسان کے اندر محبت ہونی چاہیے. اور یہ امیری غریبی کو کوئی مطلب نہیں ہے، مطلب ہوتا ہے کہ ہم کو انسان، پرفیکٹ انسان بننا چاہیے. اگر ہم پرفیکٹ انسان بن گئے نا تو ہم دنیا میں بھی کامیاب ہیں اور آخرت میں بھی کامیاب ہیں. اللہ جو ہے تو ہم سب کو دیکھ رہا ہے، اس لیے نیکی جہاں بھی کرنی ہو وہاں پہ موقع چھوڑے نہیں. یہ دنیا میں ہم لوگ آئے ہیں اور ایک دن چلے جانا ہے، کچھ نہیں ہاتھ میں لے کر جانا ہے، کچھ بھی نہیں. جتنا انسان کماتا ہے رکھتا ہے اس کو وہ کہاں ہی کام آتا ہے، خالی ہاتھ چلے جاتے ہیں، لوگ دفنا کے چلے آتے ہیں. بس ایک دن کا رونا دھونا رہتا ہے، جب تک پھول فاتحہ ہوتی ہے لوگ جو ہے تو فاتحہ دعا یہ سب کرتے ہیں، نام ذکر کرتے ہیں، پھر سب اپنے اپنے میں لگ جاتے ہیں. تو یہی ہے زندگی کا یہی نام ہے. تو ایسا کام کرے کہ کبھی کسی کو ہرٹ نہ کرے. اگر ہم نے کسی کو ہرٹ کیا ہو تو پلیز مجھے معاف کر دیں. اور میں نا یہی معافی مانگتی ہوں کہ اگر میرے سے کوئی بھی غلطی کسی کے لیے بھی ہو تو وہ مجھے معاف کر دے. اور اللہ نا اس کو بہت بڑا مقام دے گا، اللہ اس کی ہر پرابلم کو سارٹ آؤٹ کرے گا، ختم کر دے گا. اور میرا بھروسہ میرے اللہ پاک نا مجھ سے بہت پیار کرتے ہیں. مجھ سے ہی نہیں، اللہ پاک پوری دنیا کے جو اللہ پاک نے جتنی مخلوق بنائی ہے اللہ پاک سب سے بہت محبت کرتا ہے. بس ہم کو اپنے اللہ کی محبت کو سمجھنا ضروری ہے اور ہم کو بھی اپنے اللہ سے اتنی ہی شدت سے محبت کرنی چاہیے. اس لیے جب ہم ایک قدم جاتے ہیں اللہ پاک کے تو اللہ پاک نا کتنا دوڑ جاتا ہے، ہم لوگ کی ہر پرابلم کو پکڑ لیتا ہے، سالو کر لیتا ہے. دنیا میں کتنے انسان ہیں، کتنے لوگ ہیں. اللہ پاک پیڑوں کو دیکھتا ہے، وہاں پیڑ پودوں کو بھی اللہ پاک سوکھنے نہیں دیتا ہے. اور جو سمندر ہوتا ہے وہاں بھی مچھلیوں کو کھانا دیتا، ان کو بھوکا نہیں رہنے دیتا. اور انسانوں کے لیے اللہ پاک کتنا کرتا ہے. تو اللہ ہوا نا بادشاہ، اللہ نا دو جہان کا بادشاہ. ہم تو کہیں گے کہ اللہ کی تعریف اگر ہم پوری زندگی اپنی رات دن کر کے کریں نا تو پوری نہیں کر سکتے. اپنی اللہ کی تعریف اتنی ہے، میرے اللہ کی تعریف، اور میرا اللہ ہی نا تعریف کے قابل ہے، میرا اللہ ہی تعریف کے قابل ہے. تو آپ لوگ کو میری یہ باتیں کیسی لگی اور میرا سمجھانا کیسا لگا پلیز کمنٹ میں ضرور بتائیں. اور مجھے لائک کریں، شیئر کریں اور اپنی بہن کو اب دے اجازت. یہ دیکھیے اب ہم نے اپنا یہ ٹیکا اوکا نکالنا شروع کر دیا ہے اور محنت کرنی پڑتی ہے. تو پلیز مجھے آگے بڑھائیں، آپ لوگ کی بہت سپورٹ کی ضرورت ہے مجھے. اور یہ میں نا کوئی ویڈیو بنانے کے لیے ہی میں ایسا نہیں بول رہی ہوں، میں ایسی پیدائشی میں ایسی ہی ہوں تو اس لیے میں ایسا بولتی ہوں. اور تو میرا اللہ پاک جانتا ہے کہ میں کیسی ہوں، تو اسی سے میری گفتگو بہت اچھے سے ہوتی ہے. انسانوں کو سمجھانا
इम्पॉसिबल होता है। बट अगर मेरी थिंकिंग का कोई, मेरी जैसी सोच रखने वाला कोई शख्स है ना, तो वो मेरी बातों को बहुत अच्छे से समझ जाएगा। और होते हैं एक एक के जैसे, मतलब आई मीन कि जैसे हमारी वाइफ किसी से मैच कर रही है तो वो समझेगा मुझे कि हाँ ये परफेक्ट, ये जो बोल रही है एकदम 100% सच बोल रही है। और जो लोग के अंदर दूसरी नेगेटिविटी भरी होती है वो सोचेंगे ये तो लाइक कमेंट्स के लिए कर रही हैं। बट मेरा दोनों में है कि मुझे कामयाब भी बनना है, हाउसवाइफ हूँ, पैसे की भी ज़रूरत है और अल्लाह का ज़िक्र भी करते हैं। तो अल्लाह जाने, अब छोड़ दे रहे, अब और नहीं आ रहा है हमको। चले अब हम जा रहे हैं। आप लोग रखिए अपना ख्याल, दुआओं में मुझे याद रखिएगा, प्लीज़ मेरे लिए दुआ कीजिएगा। आपकी ये बहन ना बीमार भी रहती है, लेकिन अल्लाह का शुक्र है अल्लाह पाक ठीक भी कर देता है। और अब चलते हैं, अब रखते हैं। आप लोग को छोड़ने का दिल नहीं कर रहा है, दिल कर रहा है कि हम दिल की अपनी सारी बातें आप लोग को बता दें, बट सारी बातें तो बताना पॉसिबल नहीं होता है ना। ये भी तो एक वो होता है कि अपनी सारी प्राइवेसी शेयर करना भी अच्छी बात नहीं है। तो हम हैं बहुत खुश, आप लोग देख सकते हैं हम बहुत खुश हैं, अल्लाह का शुक्र है, लाख लाख शुक्र है। तो चलिए, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय।